تمام دیوی گیت والے کے لیے الگ تھاٹ ہے اچھا تو جھومنے جھوم پوروییا میا کچے سوارے ار جھومنے جھوم तरौका की धरती से भैया के बहुत-बहुत प्रणाम बात
سبحانه وتعالى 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 اور شری راجو یادو ملائم یادو بھاوی پرتیاسی جلا پنچایت سدسیتر کے لیے وارڈ نمبر 22 سے بھائی کے مقام میں اپلوڈ ہو سب ہی کے نمسکار کرو بات بیان تو ہو چاہے کونوں گاوے والا آدمی ہو हमारे समूह सुनकर बोझ ही बजा भैया के धन्यवाद आप ये श्री केशव यादव जी पतझिवा के धरती से भैया के बहुत-बहुत प्रणाम शानदार डॉक्टर प्रदेश कुमार यादव जी भावी जिला पंचायत सदस्य ये जगन्नाथ मऊ से भैया के द्वारा 200 रुपया आवाज बहुत बहुत पीछे पीछे आवाज कम हो गया अच्छा तो देख ल गए हो शाम के बसुरिया शाम के बसुरिया के Let's go.
لگا بولیے جے کارا ساچے دربار کی